19th सेंचुरी और अर्ली 20th सेंचुरी में बहुत से एशियन टेरिटरीज पर ब्रिटेन ने कब्जा कर लिया था और ये तमाम इलाके ब्रिटिश कॉलोनियल रूल के अंडर आते थे। इन्हीं तमाम इलाकों में से एक इलाका जिसको आज हम मलेशिया के नाम से जानते हैं, ये भी अपनी आज़ादी से पहले ब्रिटिश कॉलोनियल रूल के अंडर आता था। ये वो टाइम था जब मलेशिया अपने इंतहाई सख्त हालात से गुजर रहा था। पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स, इकोनॉमिकल प्रॉब्लम्स और इसके अलावा कई और सारे मसले थे जिनको हल करना अभी बाकी था। मलेशिया ने कई साल ब्रिटेन के कब्जे में गुजारे, जिसकी वजह से इनका अपने रिसोर्सेज के ऊपर कोई पॉलिटिकल कंट्रोल नहीं था। यहाँ पर जो पॉलिसीज ब्रिटिश की तरफ से इम्प्लीमेंट की जाती थी वो ज्यादातर ब्रिटिश इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर बेस होती थी। ये लोग नेचुरल रिसोर्सेज मलेशिया के इस्तेमाल करते थे ताकि अपने इंडस्ट्रीज को ग्रो कर सके और इनको डेवलप कर सके। ये जो तमाम बाइस्ड पॉलिसीज थी, इनका नतीजा ये हुआ कि मलेशियन पॉपुलेशन का एक बहुत बड़ा हिस्सा पॉवर्टी का शिकार हो गया। उसकी वजह ये थी कि वेल्थ का जो पूरा कंट्रोल था वो ब्रिटिश एलिट्स के हाथों में होता था। एजुकेशन की हालत यहाँ पर बहुत खराब हो चुकी थी। उसकी वजह ये थी कि बहुत से लोग पॉवर्टी का शिकार हो गए थे, जिसकी वजह से इनके लिए एजुकेशन को अफोर्ड करना, स्कूल्स वगैरह और इन तमाम चीजों को अफोर्ड करना नामुमकिन हो गया था। मलेशिया के लोगों के पास पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन भी बहुत कम था, क्योंकि मेजॉरिटी जो डिसीजन मेकिंग पावर था वो ब्रिटिश कॉलोनियल गवर्नमेंट के पास था, जिसकी वजह से इनको लिमिटेड अपॉर्चुनिटीज मिलती थी कि ये लोग पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट कर सके। यहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन की गई रेस और रिलीजन के बेस पर, ताकि सोशल इनइक्वालिटीज को क्रिएट किया जा सके मलेशियन सोसाइटी में। इसके अलावा ब्रिटिश पॉलिसीज के मुताबिक यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर को एक्सपेंड किया जा रहा था, जिसकी वजह से कॉलोनियल गवर्नमेंट यहाँ के लोकल पॉपुलेशन से इनकी जमीनें कब्जा कर लेती थी और यहाँ के लोकल पॉपुलेशन की जरूरियात को नजरअंदाज किया जाता था। ब्रिटिश रूल के इस रवैये की वजह से यहाँ के लोगों का जो कल्चर और उनके वैल्यूज थे उनको भी काफी ज्यादा नुकसान पहुंचा। इन शॉर्ट ये दोस्तों कि यहाँ के लोग काफी ज्यादा बुरे हालात से गुजर रहे थे और हर एक फील्ड में ब्रिटिश कॉलोनियल गवर्नमेंट की तरफ से इनको नेग्लेक्ट किया जाता था। 1957 ये वो साल था जब मलेशिया आजादी हासिल कर लेता है ब्रिटिश कॉलोनियल रूल से। All the major buildings in Kuala Lumpur have been given a facelift before the celebrations marking the independence of the Federation of Malaya. टुंकू अब्दुल रहमान पहले प्राइम मिनिस्टर सेलेक्ट होते हैं मलेशिया के। आजादी तो दोस्तों मिल गई, लेकिन अभी भी बड़े प्रॉब्लम्स जैसे पॉवर्टी को सॉल्व करना था, इकोनॉमी को रिवाइव करना और इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर को भी डेवलप करना था। 1971 में मलेशियन गवर्नमेंट की तरफ से एक पॉलिसी को इंट्रोड्यूस किया जाता है जिसका नाम था NEP यानी न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी। इस पॉलिसी के मुताबिक इकोनॉमिक ग्रोथ को प्रमोट करना था और लोगों के बीच सोशल इनइक्वालिटीज को खत्म करना था, ताकि लोग हर किस्म के डिस्क्रिमिनेशन से निकल सके और इनकी पॉवर्टी को खत्म किया जा सके। इस पॉलिसी के मुताबिक लोगों को एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट और बिजनेस की अपॉर्चुनिटीज भी प्रोवाइड की गई। इस तरह के पॉलिसीज की वजह से मलेशिया ग्रो करने लगा और यहाँ के इंडस्ट्रीज में ग्रोथ दिखने लगी। स्टार्ट में यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को ज्यादा फोकस किया गया था, जिसकी वजह से यहाँ पर ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग और इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग की जो इंडस्ट्रीज थी वो काफी हद तक बेहतर हुई। फिर इसके बाद गवर्नमेंट की तरफ से एक दूसरी पॉलिसी इंट्रोड्यूस की जाती है जिसका नाम था लुक ईस्ट पॉलिसी। इस पॉलिसी के जरिए एडवांस कंट्रीज जैसे जापान से हेल्प लेना था, ताकि इन कंट्रीज से टेक्नोलॉजी को ला करके मलेशिया में इम्प्लीमेंट किया जा सके और मलेशिया के लोगों के लिए एजुकेशन को इम्प्रूव किया जा सके। 1990s में गवर्नमेंट की तरफ से कुलालमपुर में एक स्पेशल एरिया बनाया गया जिसका नाम था मल्टीमीडिया सुपर कॉरिडोर यानी MSC। इसका मकसद ये था कि फॉरेन कंपनीज को अट्रैक्ट किया जा सके, ताकि वो यहाँ पर टेक्नोलॉजी के फील्ड में इन्वेस्टमेंट करे और यहाँ पर काम करे। इसके जरिए न्यू आइडियाज इम्प्लीमेंट किए गए, इनोवेशंस किए गए, जिसकी वजह से यहाँ के लोकल टेक्नोलॉजी कंपनीज काफी हद तक ग्रो हुई। ओवरऑल मलेशिया का IT सेक्टर बहुत हद तक इम्प्रूव हुआ और इसमें ग्रोथ दिखने लगी। ईयर 1997 में एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से मलेशिया के इकोनॉमी को बहुत नुकसान पहुंचा। इनके एक्सपोर्ट्स काफी गिर
گئے اور ان کی کرنسی نے اپنی ویلیو کو لوز کرنا شروع کیا۔ ان کرائسس سے نکلنے کے لیے ملیشین گورنمنٹ نے کچھ رولز سیٹ اپ کیے جن کے ذریعے موومنٹ آف منی کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی گئی تاکہ فائنینشیل سیکٹر کو بہتر کیا جا سکے۔ ان رولز کے ذریعے آؤٹ آف دا کنٹری پیسے کو موو ہونے سے روکا گیا، جس کی وجہ سے یہاں کی کرنسی میں اسٹیبلٹی دکھنے لگی۔ ان تمام کرائسس کی وجہ سے فائنینشیل سیکٹر تو بہتر ہو گئے، لیکن ملیشیا کو ایک بات سمجھ میں آئی کہ ہمیں زیادہ تر ایکسپورٹس پر ریلائی نہیں کرنا چاہیے اور ہمیں اپنی اکانومی کو بہتر بنانے کے لیے باقی انڈسٹریز جیسے ٹورزم انڈسٹری، فائنینس انڈسٹریز کو بھی گرو کرنا ہوگا اور ایسے سروسز کو گرو کرنا ہوگا جن کی لوگوں کو ضرورت ہے تاکہ ہماری اکانومی بہتر ہو سکے۔ ان تمام انڈسٹریز کو گرو کرنے کے لیے ملیشین گورنمنٹ نے کافی ایفرٹ پٹ کیا، کیونکہ ان کا ماننا تھا کہ یہ تمام انڈسٹریز ہمیں کرائسس کے ٹائم پہ ہیلپ کرے گی۔ ایئر 2001 میں ملیشین گورنمنٹ نے ایک اور پالیسی شروع کی جس کا نام نیشنل ویژن پالیسی تھا۔ اس پالیسی کے ذریعے ملیشین گورنمنٹ کا پلان یہ تھا کہ سال 2020 تک ملیشیا کو ایک فلی ڈیولپڈ کنٹری میں تبدیل کرنا ہے، جس کی وجہ سے یہاں کے لوگوں کے ایگزسٹنگ سکلز کو امپروو کرنے پہ فوکس کیا گیا اور اس کے علاوہ لوگوں کی طرف سے نیو آئیڈیاز کو زیادہ پروموٹ کیا گیا۔ ملیشین گورنمنٹ کا ماننا یہ تھا کہ ہمیں نالج بیس انڈسٹریز کو زیادہ فوکس کرنا چاہیے تاکہ اسکلفل لوگوں کی تعداد بڑھنے لگے۔ اسی وجہ سے اسٹیم فیلڈز یعنی سائنس، ٹیکنالوجی، انجینئرنگ اور میتھمیٹکس جیسے تمام فیلڈز میں ایجوکیشن کو امپروو کیا گیا اور اس کے اندر چینجز کیے گئے تاکہ اسٹوڈنٹس کے اندر کریٹیکل تھنکنگ اور پرابلم سالونگ جیسی ایبلٹیز پیدا ہو سکے، جس کی وجہ سے لانگ ٹرم میں ان کے اندر ٹیکنیکل سکلز ڈیولپ ہوں گے۔ نیشنل ویژن پالیسی کے ذریعے ان تمام پلانز کو کافی حد تک اچیو کیا گیا، جس کی وجہ سے فورن کمپنیز نے ملیشیا کے اندر اپنا پیسہ انویسٹ کرنا شروع کیا۔ ملیشین گورنمنٹ نے ان فورن کمپنیز کو اور زیادہ اٹریکٹ کرنے کے لیے ان کو ٹیکس بینیفٹس دیے، ان کے انویسٹمنٹ کے لیے ریگولیشنز کو آسان کیا گیا اور اس کے علاوہ ان کو ایک کمفرٹیبل ماحول پرووائڈ کرنے کے لیے انفراسٹرکچر یعنی روڈز اور بلڈنگز کو ڈیولپ کیا گیا۔ ایئر 2008 میں گلوبل فائنینشیل کرائسس آ گئے تھے، جس کی وجہ سے ملیشیا کے اکانومی کو ایک بار پھر سے نقصان پہنچا۔ اس کے نتیجے میں ملیشیا میں ان ایمپلائمنٹ بڑھنے لگی۔ گورنمنٹ کی طرف سے ان پرابلمز کو سالو کرنے کے لیے اسٹیمولس پیکیجز انٹروڈیوس کیے گئے۔ دوستو، یہ ایسے پلانز ہوتے جن کے ذریعے شارٹ ٹرم کے لیے اکانومی کو بوسٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور چھوٹے لیول پر جابز کریٹ کیے جاتے تاکہ امپلائمنٹ میں اضافہ کیا جا سکے۔ اس لیے گورنمنٹ نے دوبارہ کچھ پروجیکٹس کو شروع کیا جس میں ہاؤسنگ پروجیکٹس اور انفراسٹرکچر پروجیکٹس شامل تھے، جس سے لوگوں کو جابز ملنے لگی۔ اس کے علاوہ گورنمنٹ نے اسمال بزنسز کو سپورٹ کیا، جس کا مقصد یہ تھا کہ اکانومی میں کنٹریبیوٹ کرنے کے ساتھ ساتھ لوگوں کے لیے اور جابز بھی کریٹ کیے جا سکے۔ ایئر 2010 میں ملیشیا کو کچھ پولیٹیکل چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا، جس کی وجہ سے یہاں کا ڈیموکریٹک پروسیس کافی زیادہ افیکٹ ہو گیا اور کرپشن کے ایشوز میں بہت زیادہ اضافہ ہونے لگا۔ گورنمنٹ نے کرپشن کو روکنے کے لیے ملیشین اینٹی کرپشن کمیشن کو اسٹیبلش کیا۔ اس کمیشن کا کام یہ تھا کہ یہ کرپشن کو روکے اور اس کے علاوہ GST کو انٹروڈیوس کرے۔ اس کے بعد گورنمنٹ نے اکنامک ٹرانسفارمیشن پروگرام کو لانچ کیا۔ اس پروگرام کا مقصد یہ تھا کہ ہائی ویلیو سیکٹرز جیسے آئل اینڈ گیس، پام آئل، ٹورزم، ایجوکیشن، ہیلتھ کیئر اور فائنینشیل سروسز میں انویسٹمنٹ کر کے ان کو ڈیولپ کیا جا سکے۔ ایئر 2020 میں کووڈ-19 پینڈیمک کی وجہ سے دوبارہ ملیشیا کی اکانومی کو ایک بہت بڑا دھچکا لگا، جس کی وجہ سے ڈیفرنٹ سیکٹرز کو بہت نقصان پہنچا اور گورنمنٹ نے پہلے کی طرح دوبارہ اپنی اکانومی کو بہت زیادہ خراب ہونے سے روکنے کے لیے اسٹیمولس پیکیجز کو انٹروڈیوس کیا۔ اس کے علاوہ کووڈ-19 امیونائزیشن پروگرام کو لانچ کیا، جس کا مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو ویکسینیٹ کیا جائے اور اس وائرس کو اسپریڈ ہونے سے روکا جا سکے۔ پینڈیمک کے اس سچویشن سے نکلنے کے ساتھ ساتھ پرائیورٹی یہ بھی تھی کہ اپنے اکانومی کو ریوائیو کیا جا سکے، جس کی وجہ سے پہلے کی طرح دوبارہ بزنسز کو زیادہ سپورٹ کیا گیا اور ڈیجیٹل سکلز اور انوویشن کو پھر سے پروموٹ کیا گیا۔ اس کے علاوہ رینیویبل انرجی سورسز کے ایڈاپشن کی طرف موو کیا گیا تاکہ انوائرمنٹ کو بھی صاف رکھا جا سکے۔ ڈیولپمنٹ کے اس پورے سفر کو اگر سمرائز کیا جائے تو ملیشیا نے ہمیشہ اپنی اکانومی کو بہتر رکھنے کے لیے ٹائم ٹو ٹائم ڈفرینٹ اکنامک پالیسیز کو انٹروڈیوس کیا۔ انہی پالیسیز کے ذریعے اپنی کنٹری کے تمام سیکٹرز کو ٹارگٹ کیا، جیسے ایجوکیشن،
टेक्नोलॉजी, टूरिज्म और बाकी सेक्टर्स, इन तमाम सेक्टर्स को इम्प्रूव किया और इनके जरिए फॉरेन कंपनीज को अपनी तरफ अट्रैक्ट किया ताकि वो मलेशिया में इन्वेस्टमेंट कर सके। इसके अलावा हमेशा लोगों के स्किल्स के ऊपर फोकस किया और लोगों के इनोवेशंस को प्रमोट किया। किसी भी क्राइसिस के टाइम पे अपनी इकोनॉमी को सरवाइव कराने के लिए मलेशिया के पास हमेशा प्लान बी था और स्टिमुलस प्लान्स के जरिए हमेशा इन्होंने अपनी इकोनॉमी को रिवाइव किया। कोई भी मुल्क तब तक इम्प्रूव नहीं करता जब तक वो अपने गवर्नमेंट सिस्टम को ठीक नहीं करता, और करप्शन हमेशा एक बहुत बड़ी रुकावट रहती है किसी भी मुल्क के डेवलपमेंट में। मलेशिया ने हमेशा करप्शन को रोकने के लिए और इसको एलिमिनेट करने के लिए हर पॉसिबल कोशिश की है।